अच्छा जी फरमाइए। असल में धीरे धीरे बोलिएगा, मेरे कान का मसला है, मैं सुनता कम हूँ। अच्छा अच्छा। हाँ तो शेख मैंने वो आपके शागिर्द को वो चीज मैंने समझा दी, जो इबारत थी वो मैंने पढ़कर बता दी। अब आप बताइए आपको क्या इश्काल है। मुझे हमें मसला जो आप बता रहे हैं लिखा हुआ है जी, जैसा कि आपने अब उसके खिलाफ हदीस है ना जी। हदीस में क्या है इब्न माजा वाली में? उसमें है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहबी रसूल को भेजा कि आप उस शख्स की गर्दन मार दीजिए जिस शख्स ने अपने बाप की बीवी से निकाह किया, और उसका माल जब्त कर लीजिए। इसने अपने बाप की बीवी से निकाह किया। अच्छा जी। अच्छा। तो यहाँ पे मतलब ये कि अबू हनीफा कह रहे हैं कि उसके ऊपर हद वाजिब नहीं होगी, बल्कि सजा दी जाएगी। जी। अच्छा, यहाँ पे जो इमाम अबू हनीफा का कहना है कि जो आदमी ने मुहर्रमात में से किसी के साथ निकाह किया है ना, चंदों का लफ्ज है, और वहाँ पे हदीस में जो आया है वो नकाह का लफ्ज है, वहाँ पर वती मुराद है, निकाह मुराद नहीं है। इससे क्या आप मतलब इससे क्या समझाना चाहते हैं आप? वती अलग चीज है, निकाह अलग चीज है। आप दूसरे की बात तो सुनो ना पहले जी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, आप मैंने अभी हदीस देखी नहीं, मैं आपकी बताई हुई हदीस को बता रहा हूँ। जी जी मैंने देखी नहीं हदीस जी। जिसने अपने बाप की बीवी से निकाह किया जी है ना जी, तो निकाह से मुराद शादी है या वती है? जी, निकाह से मुराद क्या होता है? निकाह का आप बताएं ना शेख, माना आप बताएं। मैं तो आपसे सुनना चाहता हूँ कि क्या चीज है ये, क्या मसला है ये। नहीं, मैं तो समझता हूँ दोनों माना होता है निकाह के। अच्छा। और यहाँ पर जो है ना, यहाँ पर निकाह से मुराद वती है। अच्छा, कि जिसने अपने बाप, यहाँ पर निकाह से मुराद वती है, मतलब वती एक अलग चीज है। और जी, जिसने सोहबत की अपने बाप बीवी से, उसको बतौर सजा को मार दिया जाए। अच्छा, चलिए ठीक है, मान लेता हूँ। जी नहीं, वहाँ पर आपको हदीस में यही मुराद देना पड़ेगा। सिर्फ अगर लफ्ज़ निकाह से अभी अगर उसने सोहबत नहीं की तो सजा नहीं दी जाएगी उसको। अच्छा, निकाह किया गलत किया, लेकिन वसी किए करेगा तो मार दिया जाएगा। तो नकाह बमाना जामा है वहाँ पर। ठीक है। अच्छा, यहाँ पे जो है अबू हनीफा ये नहीं कह रहे हैं कि किसी ने वसी या सोहबत कर ली तो उसको सजा, वो कह रहे हैं कि उसने निकाह किया। जी, निकाह करना अलग चीज है और सोहबत करना अलग चीज है। अच्छा अच्छा, निकाह करने के बाद उसने वसी कर ली। अगर उसको सिर्फ वसी करना होता तो पता चला कि उसको इस मसले में कुछ न कुछ कंफ्यूजन है कि वो निकाह भी कर रहा है और फिर वसी कर रहा, वरना सिर्फ वसी कर लेता। तो यहाँ पर जो उन्होंने मसला बयान किया, क्योंकि हदीस में उसका जिक्र नहीं है। हदीस में जिक्र है कि जिसने मुजामियत कर ली जानबूझ करके अपनी माँ के साथ, यहाँ पर निकाह किया है, वहाँ पर मुजामत किया, ये दोनों में फर्क है। एक बात। नंबर 2, आप जो कह रहे हैं कि गर्दन मार देनी चाहिए, क्या सिक्का की सराहतन हदीस है कि जो आदमी नमाज के आगे से गुजरे, सुन रहे हैं? हाँ, बोलते जाए आप। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर नमाजी के आगे से कोई आदमी गुजरे तो वो उसको आप कत्ल कर दे। कत्ल कर दे? तो हाँ, लफ्ज़ कत्ल इस्तेमाल हुआ है। हदीस कोट करूँ आपको? लावादी से चलो जी, आप हदीस कोट कीजिए जरा। अभी सियादता की हदीस है। जी जी, अभी आप कितने आदमियों ने कत्ल किया अब तक? नहीं, वो तो बात की बात है, कत्ल करने की बात तो बात की बात है, लेकिन जो आपने अभी मुझसे ये वजाहत की है। नहीं, मैं बता रहा हूँ कि हदीस से हर जगह वो भी बताएंगे इंशाल्लाह, वो भी बताएंगे। नहीं, वो भी बताएंगे ना। अभी शेख, अभी तो मैंने आपकी बात सुनी ताकि सराहतन हदीस है, वो शैतान है, उसको कत्ल कर दो। अच्छा, कत्ल। अच्छा अच्छा, कत्ल का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, जिहाद का भी नहीं। जिहाद में तो बहुत से माने होते हैं, कत्ल के लफ्ज में तो कत्ल का माना ही होता है, लेकिन किसी का फतवा नहीं है कि अगर नमाजी के आगे से कोई गुजर जाए तो उससे कत्ल का। आप कहे कि साहब हदीस के खिलाफ लोग फतवा दे रहे हैं। जी, कत्ल कर देना चाहिए। अभी मैंने आपकी बात सुनी है, अभी मैं आपको मेरी भी बात तो हदीस पढ़ रहा हूँ, हदीस में निकलवा रहा हूँ। आप रेफरेंस दे रहे हैं, सिर्फ मुझे रेफरेंस दे रहे हैं कि कुतुब सित्ता के अंदर कौन सी। दूसरी चीज
جی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من صلی علیہ متعمدن، اور اس کے علاوہ یہی متعمدن کا لفظ استعمال ہوا، من ترک الصلاۃ متعمدن فقد کفر۔ پورے ہندوستان میں فجر کی نماز پڑھنے والے 10% ہیں اور 90% لوگ جان بوجھ کر نماز چھوڑ رہے ہیں، کافر ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ یہ سب آپ مجھے نہ بتائیں نا شیخ، آپ سے جو میرا مطالبہ ہے اس پر بھی بات کریں گے انشاءاللہ۔ میں بتا رہا ہوں، نہیں آپ مت بتائیں، حدیث کے لفظی معنی میں اگر آپ دیکھیں گے تو کافر ہونا چاہیے نماز چھوڑنے والا ہونا۔ شیخ صاحب اس پر بھی بات کریں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ میرا جو مطالبہ آپ سے ہے آپ اس کو پورا کیجیے، ٹھیک ہے۔ حدیث رسول کے اندر ہے قتل کرنا، ٹھیک ہے، اور مال ضبط کرنا۔ وہاں پہ مراد آپ کی مراد تھوڑی چلے گی شیخ، آپ کی مراد لیں گے تھوڑی چلے گا۔ نہیں میں تو سمجھنے کے لیے مطلب آپ جو بولیں گے اس کو میں مان لوں۔ استعمال کیا حدیث میں، نہیں آپ سنیے شیخ، آپ سنیے، آپ جو بولیں گے میں مان لوں، میں اپنی بات نہیں کہوں، میں اپنا اشکال نہ رکھوں۔ آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو بولیں گے اس کو میں مان لوں، ایسا؟ آپ جو بولیں گے میں اس کو مان لوں، آپ ایسا کہہ رہے ہیں تو یہ نہیں ہو سکتا۔ میرا اشکال سنیے، میرا اشکال سنیے، آپ میرا اشکال بھی سنیے۔ آپ کا کوئی اشکال ہی نہیں، آپ کو سمجھ ہی نہیں آیا۔ اللہ اکبر، تو پھر کیوں آپ بات نہیں کر رہے ہیں؟ آپ تو تعبیل کر رہے ہیں، آپ تو کہاں سے کہاں چلے گئے؟ آپ نے شیطانی قیاس کر لیا کہ 90 جو ہے نا۔ جی حدیث کا ریفرنس دے دیں، میں حدیث آپ کو قتل کا لفظ ہے، آپ میرے کو ریفرنس دے دیں نا شیخ، میں خود پڑھ لوں گا۔ مسلم کی روایت ہے جی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے اذا صلى احدكم الى شيء جی يسره من الناس فاراد احد جی ان يختار بين يديه فليدفعه فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان۔ هذا لفظ البخاری ولمسلم معناه۔ ٹھیک ہے، اللہ عالم ہے نا آپ؟ نہیں میں عالم نہیں ہوں، میں طالب علم ہوں۔ طالب علم آپ اس کے لیے ریفرنس دے دینا، میں پڑھ لوں گا۔ جی، اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ تم میں سے کوئی شخص اگر نماز پڑھے اور اس نے اس کا سترہ کر رکھا ہے، پھر اس کے باوجود بھی اس کے درمیان سے کوئی آدمی گزرے جی تو اس کو چاہیے کہ اپنے ہاتھ سے اس کو دفع کرے جی، اور اگر دفع کرنے کے باوجود جو سامنے سے گزرے جی فلیقاتل ہو تو چاہیے کہ اس کو قتل کر دیا جائے، کیونکہ وہ شیطان ہے اور یہ بخاری کی روایت ہے۔ ٹھیک ہے، اس کا ریفرنس دے دیں آپ، حدیث نمبر کو قتل کیا، پہلے قتل کر لینا پھر اس مسئلے کو سمجھنا۔ حدیث تو دو، حدیث نمبر تو دو۔ سنیے بھائی، ایسا ہے میں آپ جو پہلے سے مجھے نہیں معلوم حدیث، ارے میرے بھائی آئیے، تو بھاگنے کی بات ہوئی، آپ نے کیا کیا؟ آپ نے جس مسئلے پہ میری بات ہو رہی ہے آپ نے اس کا تو کچھ جواب ہی نہیں دیے۔ آپ نے کہا نا کہ وہاں پہ نہ کہا قتل کا، آپ حدیث نمبر دیں نا مجھے، آپ مجھے حدیث نمبر دیں، آپ حدیث نمبر کیوں نہیں دے رہے ہیں؟ ہاں، مشکات شریف جو بڑی تختی کی ہے کیا ابھی آپ بخاری بول رہے ہیں، مسلم بول رہے ہیں اور پھر مشکات پر چلے گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ دیکھیے جب بخاری مسلم کا آپ نام لے رہے ہیں تو حدیث نمبر کیوں نہیں بتا رہے ہیں؟ معلوم ہو جاتے تھے پہلے۔ نہیں، یہ غلط بات ہے، یہ غلط بات ہے، یہ بھاگ